बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं खुश आमदीद कहता हूँ आपको इनसाइट पर जावेद मलिक के साथ अपने दुबई स्टूडियो से। इस प्रोग्राम में हम नजर डालते हैं पाकिस्तान में होने वाले वाकयात या पाकिस्तान से मुंसलिक वाकयात एक बैन अल-अक़वामी तनाजुर में। ऑफकोर्स पाकिस्तान की रिलेशनशिप, आप जानते हैं कि सदर पाकिस्तान आसिफ ज़रदारी साहब तशरीफ लेकर गए हैं यूरोपियन यूनियन को, उन्होंने एड्रेस किया और उसके पहले वो रशिया भी तशरीफ लेकर गए। लेकिन जो इंगेजमेंट हुई है हमारी यूरोपियन यूनियन के साथ, इस हवाले से भी हम नजर डालेंगे। हमारी कोशिश होगी कि हम यूरोप में मौजूद कुछ लोगों से भी बात करें और पाकिस्तान में मौजूद कुछ तजज़िया निगारों से भी हम आपकी बात करवाएं और जानने की कोशिश करें कि किस हद तक पाकिस्तान की यूरोपियन यूनियन के साथ जो रिलेशनशिप है वो बेहतर हुई है। हम ये चीज़ जानते हैं कि यूरोपियन यूनियन सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है, गोया तिजारत करने वाला हमारा पार्टनर है सबसे बड़ा बैनुल अक़वामी तौर पर। और इस विजिट के बाद क्या ये तिजारत मजीद आगे बढ़ेगी? वज़ीर आज़म साहब ने ये जरूर कहा है कि हमें ट्रेड की जरूरत है, और ये चीज़ पहले भी हुकूमतें कहती रही हैं कि हमें एड नहीं बल्कि ट्रेड की जरूरत है। लेकिन ये तो हम कहते हैं, सवाल ये है कि हमें जवाब क्या मिलता है, ये हम इस प्रोग्राम में बात करेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम इस अहम डेवलपमेंट पर बात करें, हम एक और तनाजुर जो है वो डिस्कस करेंगे, जो ये है कि पाकिस्तान और पाकिस्तान से जाने वाले लोग, हमारे ट्रैवलर्स और हमारे ओवरसीज पाकिस्तानीज जो पाकिस्तान से बाहर जाते हैं, उनको किस किस्म की मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। और एजेंट्स जो हैं, अनस्क्रूपलस एजेंट्स जो अनलाइसेंस्ड हैं, और कुछ ऐसे लोग जो पोज करते हैं एज एजेंट्स, जो इन लोगों को निशाना बनाते हैं। और हम देखा कि सऊदी अरेबिया में होने वाला वो वाकया जिसमें एक फैमिली जो है वो वहां पे गई उमरा की नीयत से, और वहां पे वो उन्होंने अपने आप को पाया एक मुश्किल में। कुछ ड्रग्स के हवाले से बात की जा रही है जो कि उनकी जूतों में पाई गई, जिससे उनका कोई ताल्लुक नहीं था ये जो सिचुएशन हमारे सामने। लेकिन ये तो एक एग्जाम्पल है। सवाल ये है कि आए दिन पाकिस्तान से लोग बाहर ट्रैवल करते हैं, उनकी ऑफ कोर्स मुश्किलात दो किस्म की हैं। एक तो वो लोग जो कि एम्प्लॉयमेंट की वजह से बाहर जाते हैं, वो रोजगार की तलाश में बाहर जाते हैं, और वो फिर राब्ता करते हैं एजेंट्स को जो कि एम्प्लॉयमेंट एजेंट्स के तौर पर उनको बाहर लेकर जाते हैं, और फिर उनको कई जगह पे वहां पे तकलीफ होती है। और उसके अलावा जो ट्रैवलर्स जो जा रहे हैं, हमारे पाकिस्तानी स्टूडेंट्स जैसे कि हम जानते हैं बरतानिया में मौजूद थे, जिनको डिटेन किया गया, और फिर उनमें से एक जो स्टूडेंट थे वो डिपोर्ट हुए, और वहां पर भी हमारी हुकूमत ने क्या उतनी सपोर्ट की जितनी करनी चाहिए थी। यहां पे भी हम देख रहे हैं कि एक फैमिली है जिसने अपने आप को मुश्किल हालात में पाया, हमारी हुकूमत ने उसको क्या सपोर्ट फराहम की। और ये तो वो एग्जाम्पल्स हैं जहां पे हम रिएक्ट कर रहे हैं एक सिचुएशन को। सवाल ये उठता है कि क्या हमें पहले से एक ऐसी पॉलिसी मरबूत बनानी चाहिए जिससे हमारे मुल्क से बाहर जब लोग जाएं किसी भी गर्ज से, चाहे वो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज तलाश करने जाएं, चाहे वो स्टूडेंट हों, चाहे वो उमरा या किसी और विजिट पे जाएं, एक ऐसा फ्रेमवर्क हो जिसके तहत उनका तहफ़्फ़ुज़ जो है वो यकीनी बनाया जा सके। इसके अलावा एक और चीज जो अहमियत की हामिल है वो बैरून मुल्क जेल के अंदर मौजूद पाकिस्तानी हैं। काफी कसीर तादाद में ऐसे पाकिस्तानी मौजूद हैं जो इस वक्त दुनिया के कई ममालिक में जेल में मौजूद हैं, बंद हैं, प्रिजन में हैं। और उनमें से यकीनन कुछ ऐसे हैं जो कि मुजरिमाना रविश रखते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जो किसी गलत फहमी के नतीजे में जेल में हैं। और इस हवाले से भी हुकूमत क्या इक़दाम ले रही है, इस हवाले से हम बात करेंगे। और यकीनन जो मोस्ट रेलिवेंट शख्सियत हैं जिनसे बात की जा सकती है वो पाकिस्तान से फेडरल मिनिस्टर फॉर ओवरसीज पाकिस्तानीज डॉक्टर फारूक सत्तार इस वक्त मेरे साथ लाइन पर हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो जो ये एक सऊदी फैमिली, पाकिस्तानी फैमिली जो सऊदी अरेबिया में अपने आप को मुश्किल में पाया, उसने इस हवाले से लेटेस्ट अब हम चाहेंगे कि आपकी काविशें जो है वो हम देख रहे हैं, आपकी मुलाकातें भी हुई, आपने बात भी की। लेकिन सवाल ये है कि ये एक ऐसा इशू है जिस पर मुल्क से बाहर जाने वाले जो पाकिस्तानी हैं जो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज की तलाश में जाते हैं, या फिर इस केस में वो उम्रे के लिए गए थे, एजेंट्स के हाथ चढ़ जाते हैं। तो ये जो एजेंट्स हैं, इनकी रेगुलेशन के हवाले से हुकूमत के पास क्या पॉलिसी है? देखें, सबसे पहले तो मैं ये कहूंगा कि पहले तो हमने ये फायर फाइटिंग की है और इस मसले को हमने बहुत इफेक्टिवली टेकअप किया है, और मिनिस्ट्री ऑफ ओवरसीज पाकिस्तानीज ने कोऑर्डिनेट किया है बाकी जो मिनिस्ट्रीज हैं उनके साथ जी। और प्राइम मिनिस्टर साहब के भी इल्म में ये मसला हम लाए, मैं और बाबर गौरी भाई कैबिनेट की मीटिंग में। और फिर मैंने मुलाकात की सऊदी अरब के सफीर से, फिर वजीर आजम साहब की भी मुलाकात हुई। और आज खुदा का फजल है कि वो जो फैमिली मेंबर्स हैं उनके यहाँ कराची से जो इस्लामाबाद आए थे, बाबर गौरी साहब उनको लेकर गए, और सऊदी जो सफीर हैं
علی اودھ الاسیل صاحب سے ان کی ملاقات کرائی ہے، اور میں نے ایک ریکویسٹ کی ہے سعودی گورنمنٹ کو کہ اس مقدمے کی سماعت کو ایویڈنس میں ڈالا جائے، سبا میں ڈالا جائے، اور خدا نخواستہ اگر سزا ہو گئی ہے جو کیپٹل پنشمنٹ ہے، جو موت کی سزا ہے، اسے بھی ایویڈنس میں ڈالا جائے، اور ہم اصل مجرم کو بتا رہے ہیں، تفتیش کر رہے ہیں، جیسے ہی وہ پتا جائے گا ہم اس کو بھی انشاءاللہ ہینڈ اوور کریں گے تاکہ یہ بے گناہوں کو ہم چھڑا کر واپس لا سکیں۔ ان کے گھر والے بہت مطمئن ہیں، اور یہ ان کے گھر والوں نے الطاف بھائی سے اپیل کی تھی، اور الطاف بھائی نے بھی خصوصی طور پر مجھے اور میرے پارٹی ممبرز کو ہدایت کی، میرے سارے ایم این ایز جو ہیں وہ اس سلسلے میں میرے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، اور الطاف بھائی کی ہدایت پر ہم سب کام کر رہے ہیں۔ اب آپ نے جو دوسرا مرحلہ ہے کہ آئندہ ایسے واقعات کا سدباب کیسے کیا جائے، تو اس کے لیے میں یہ کہوں گا کہ اب میں وزارت مذہبی امور سے اس مسئلے کو اٹھاؤں گا، خاص طور پہ جو عمرہ کے لیے کیسز مجھے آتے ہیں، کیونکہ وزارت مذہبی امور یا تو حج پہ یا عمرے پہ جو بھیجتے ہیں ٹریول ایجنٹس، وہ وہاں رجسٹر ہوتے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب ضرورت اس بات کی ہے کہ بہت سے اچھے ٹریول ایجنٹس بھی ہیں، صاف ستھرا کام کر رہے ہیں، لیکن دیکھیں ان کا نام بھی بدنام ہو رہا ہے، پاکستان کا نام بھی بدنام ہو رہا ہے، اور یہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے۔ مجھے تعاون چاہیے، جو ٹریول ایجنٹ ایسوسی ایشن ہے ان کا، حکومت کو تعاون چاہیے، اور ہم کوئی ایسا رویہ ان کے خلاف اختیار نہیں کریں گے، ریگولیشن ہمارا کام ہے۔ تو مذہبی امور کی وزارت کے ساتھ مل کر یہ میرا ارادہ ہے کہ کیبنٹ میں ہم پالیسی بنائیں اور ہم ریگولیٹ کریں، اور ہم ذرا سا ریویو کریں کہ جو یہ ٹریول ایجنٹس جو ایسوسی ایشن ہے جو کام کر رہی ہے ان میں اچھا کام کون کر رہی ہے، کون پروفیشنل ہے، اور کہاں گڑبڑ ہے، یہ تھوڑا سا ہمیں اس کو دیکھنا پڑے گا۔ جی ہاں، ایک تو آپ نے بالکل صحیح کہا کہ وزارت مذہبی امور جو ہے یقیناً عمرہ اور حج کے حوالے سے تو وہی اس کو دیکھے گی، لیکن بالعموم جو ہمارے پاکستانی باہر جاتے ہیں ان کی ایک کثیر تعداد جو ہے وہ روزگار کی تلاش میں بھی جاتی ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے بھی بہت سارے لوپ ہولز موجود ہیں جو کہ ایجنٹس کے ہتھے وہ چڑھ جاتے ہیں، اور ایجنٹس ان کی اس چیز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ان کو کئی دفعہ نہ صرف لوٹ لیتے ہیں بلکہ ایسی جگہ بھیج دیتے ہیں جو ان کو پہلے جس کا علم نہ ہو۔ تو ایجنٹس کو جو لائسنس ایشو کرتی ہے وہ تو آپ ہی کی منسٹری ہے، تو یہاں پہ جو لوپ ہولز ہیں کیا آپ ان سے آگاہ ہیں؟ اور کیونکہ آپ ابھی نئے منسٹر ہیں اس منسٹری کے، تو کیا آپ سے توقع کی جا سکتی ہے کہ یہ لوپ ہولز بند ہوں؟ اگر میں یہ واضح کر دوں کہ یہ میری منسٹری جو ہے وہ لائسنس ایشو نہیں کرتی، یہ منسٹری فار لیبر اینڈ مین پاور کرتی ہے، جو یہ لیبر کی ایکسپورٹ ہے، یہ خورشید شاہ صاحب اس کے وزیر ہیں، لیکن میں نے ان سے بھی بات کی ہے، اور منسٹری آف انٹیریئر سے بھی یہ کوارڈینیشن سے ہوگا، اور وزیر اعظم کی اور پریزیڈنٹ کی سرپرستی میں ہوگا کہ ہم کیبنٹ میں ایسی پالیسی بنائیں کہ ہمارا رویہ جارحانہ بھی نہ ہو، جو اچھا کام کریں ان کو ہم انکریج کریں، اور اس سلسلے میں جو بھی ایجنٹس موجود ہیں، اور ہم یہ ریویو کریں کہ ان کی جو کارکردگی اب تک کیا رہی ہے، اور کون سے ایجنٹس ہیں جن کے خلاف یہ شکایتیں آتی رہی ہیں، تو ضرور میں سمجھتا ہوں کہ سارے پوری پالیسی کو ریوزٹ کرنے کی اور ریویو کرنے کی ضرورت ہے، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میری منسٹری کا کام کوارڈینیشن کا ہے، تو میں انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ تمام اوورسیز پاکستانی جو وہاں ہیں اور جو یہاں سے جا رہے ہیں وہ غلط ایجنٹس کے ہاتھوں میں نہ لگیں، تو انشاءاللہ تعالی میری کوشش ہوگی کہ میں اپنے منسٹری کے ذریعے سے یہ ساری ریویو اور ریوزٹ جو پالیسی کو کرنا ہے اس پر میں کام کروں گا۔ تو آپ یہ فرما رہے ہیں کہ کیونکہ پہلے یہ منسٹری آف لیبر، مین پاور اینڈ اوورسیز پاکستانیز ایک ہوتی تھی، بلکہ ایک زمانے میں